अस्सलाम वालेकुम। फ़ारूक बेग मिसिसागा कनाडा से। आज तारीख़ है 19 अगस्त 2020। तो चंद गुजारिशात लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। उम्मीद है आप इससे इत्तेफाक करेंगे और इस पे कुछ अमल भी करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको ये बातें पसंद ना आएँ तो मैं हमेशा पॉजिटिव क्रिटिसिज्म के लिए ओपन हूँ। लेकिन ये है कि सिर्फ तनकीद बराए तनकीद नहीं होनी चाहिए। एक मसले को सिर्फ उस मसले तक ही महदूद रखना चाहिए, बजाय कि उसमें दूसरे प्रॉब्लम्स को भी घसीट के लाया जाए। तो सबसे पहले अर्ज़ करते हैं ये पाकिस्तान पे जो इस वक्त आबी दहशतगर्दी टेररिज्म शुरू करने की कोशिश की जा रही है। तो इसके लिए हमें चाहे मैं पंजाबी हूँ या सिंधी हूँ या बलोची हूँ या पठान हूँ, महाजिर हूँ, उर्दू स्पीकिंग जो भी हों, हमें तनकीद करने से पहले सिर्फ ये सोचना चाहिए कि ये तनकीद पीटीआई पे या किसी मौजूदा गवर्नमेंट पे नहीं हो रही, बल्कि ये तनकीद पाकिस्तान पे हो रही है। तो अगर हम अपनी पोस्ट से और अपनी बयानात से इन मंसूबों को नुकसान पहुंचाते हैं तो वो किसी का ज़ाती नुकसान नहीं है, वो बल्कि पाकिस्तान का नुकसान है और उससे हमें बचना चाहिए। ये ख़ास तौर पे जो चंद ग्रुप्स हैं जो कि हर पाकिस्तान के सूबे में बदकिस्मती से मौजूद हैं, उनके नज़रियात को आगे बढ़ाने से पहले हमें ये सोचना चाहिए कि ये हमारा मादरे वतन है, हमारी पहचान है। हम अगर खुशकिस्मती से या जिन भी रीज़न से अगर हम बैरून मुल्क हैं, लेकिन हमारी फैमिलीज़, हमारे बहन भाई, हमारे बच्चे, हमारे अज़ीज़ रिश्तेदार अभी भी पाकिस्तान में हैं और उन्हें इन चीज़ों की बहुत सख्त ज़रूरत है। तो हमारा ख़ास तौर पे बैरून मुल्क पाकिस्तानियों का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो इन छोटे इश्यूज़ को लेकर अपने जिस मुल्क में हम रिहाइश पज़ीर हैं उसको पॉलिटिकल फोरम पे लेके जाएं, लोगों से ख़ास तौर पे जहाँ पे जो आपके मिनिस्टर्स हैं, आपके जो मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट्स हैं, उनसे इस पर डिबेट करें और उनको समझाएं कि पाकिस्तान की मजबूरियां क्या हैं और पाकिस्तान की ज़रूरियात क्या हैं। सिर्फ हम इस वजह से कि हम क्योंकि इमरान ख़ान को पसंद नहीं करते तो बुग़्ज़ इमरान में अब पाकिस्तान की मुखालफत शुरू कर दें। मुझे यहाँ पे कनाडा में तकरीबन 35 साल हो गए हैं, इसमें बेशुमार गवर्नमेंट्स आई और चली गई, लेकिन मैं आज भी दावे से कह सकता हूँ कि कोई शख्स मुझे ये नहीं कह सकता कि मैंने उन लोगों की भी पाकिस्तान के इशू पर मुखालफत की हो जिनको मैं नापसंद करता हूँ या जिनके ख़यालात से मैं अपने मुत्तफ़िक नहीं हूँ, चाहे वो नवाज़ शरीफ ग्रुप हो, चाहे वो ज़रदारी ग्रुप हो, चाहे कोई और भी हो, जो भी मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, और चाहे वो मुशर्रफ हो, चाहे वो जनरल ज़िया हो, जिनको मैं पसंद नहीं भी करता, लेकिन मैंने कभी भी उनको पाकिस्तान के मसाइल के ऊपर उनकी मुखालफत नहीं की। तो आप भी बराए मेहरबानी अपने पॉलिटिकल व्यूज़ को सिर्फ़ अंदरूनी मुल्क रखें, मुखालफत करें बिल्कुल पॉलिटिकल पार्टीज़ की, लेकिन जब आप इंटरनेशनल फोरम पे आते हैं तो उस वक्त हमें सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तानी बन के सोचना पड़ेगा और पाकिस्तान की हमायत में खड़े होना पड़ेगा। तो अब बात आती है इन ग्रुप्स की जो कि इन डैम्स की मुखालफत करते हैं। जैसा कि आपको मालूम है, अभी रिसेंटली भी पिछले साल तक बल्कि चंद माह पहले तक प्राइम मिनिस्टर इंडिया के जो हैं वो अपने तकरीरों में सरेआम पाकिस्तान को ये धमकियां देते रहे हैं कि मैं आपको पानी की बूंद बूंद के लिए मोहताज कर दूंगा। और ये उनके
جو کام اس کو کرنے کے جو طریقے ہیں وہ یہی ہیں کہ ہمارے ملک پاکستان میں ان کے کچھ خاص دوست ہیں جن کو وہ استعمال کرتے ہیں. جو ہی پاکستان کوئی ڈیم بنانے کی کوشش کرتا ہے وہ لوگ وہ گروپس متحرک ہو جاتے ہیں. تو جیسا کہ ابھی ریسنٹلی کل یا پرسوں کی خبر ہے کہ افغانستان میں یہ گروپ دوبارہ پھر اکٹھے ہوئے ہیں اور ان کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان آرمی، پاکستان کی فورسز، انٹیلیجنس اور پاکستان کے یہ پروجیکٹس پہ حملہ کرنا. اور اس میں را اور این ڈی ایس کے لوگ اور کچھ ہمارے بدبخت قسم کے لوگ انہوں نے بیٹھ کے وہاں میٹنگ کی ہے. اس کی ویڈیوز بھی اویلیبل ہیں. تو ان کا توڑ ہمیں کرنا ہوگا کیونکہ یہ پاکستان کے لیے، یہ عمران خان کے لیے نہیں ہے، یہ کسی جنرل کے لیے نہیں ہے. تو برائے مہربانی دیکھیں کہ یہ پروجیکٹس جو ہیں جو کہ 50 سال سے رکے ہوئے ہیں، اب اگر ان میں کوئی حرکت ہو رہی ہے یا ان پہ کام ہو رہا ہے تو ہمیں صرف اب جھوٹی یہ خبریں نہیں لگانی چاہیے کہ جی فلاں شخص ڈیم کے پیسے کھا گیا، فلاں شخص یہ کر گیا، فلاں شخص وہ کر گیا، بلکہ ہمیں اسے سپورٹ کرنا چاہیے. کیونکہ عمران خان کی گورنمنٹ ہے آج، ہو سکتا ہے نیکسٹ الیکشن میں نہ ہو اور پھر نواز شریف کی آ جائے، اس کی پارٹی کی آ جائے یا پیپلز پارٹی کی آ جائے. تو یہ ڈیم وہیں رہیں گے، ہمارے لیڈر بدلتے رہیں گے. تو جو مخالفین ہیں ان کی بھی برائے مہربانی ان کی تاریخ کو آپ پڑھیں. انہوں نے نہ صرف پاکستان بننے کی مخالفت کی بلکہ ان کا تو یہ دعویٰ تھا کہ پاکستان ہمارے منہ میں خاک 6 مہینے سے زیادہ نہیں چلے گا. آج اللہ کا فضل ہے 73 سال ہو گئے ہیں پاکستان کو بنے ہوئے، اور جیسا بھی چل رہا ہے وہ ایک ملک کی طرح سلامت ہے اور دنیا اسلام کی پہلی ایٹمی طاقت ہے. تو ہمیں بیرونی دشمنوں سے اتنا خطرہ نہیں ہے جتنا کہ ہمارے بلوں میں چھپے ہوئے جو سانپ ہیں جو ہر مشکل حالات میں اپنی بلوں سے باہر نکل آتے ہیں. تو ان سانپوں کا سر کچلنا ہمارا فرض بنتا ہے. تو میں پھر یہی ریکویسٹ کروں گا اپنے بہن بھائیوں سے کہ ہماری جو اندرونی لڑائیاں ہیں وہ ٹیبل پہ بیٹھ کے ان کو دور کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کی وجہ سے پاکستان کو نقصان پہنچانے سے ہم نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی اس کے سزاوار ہوں گے. میاں میر بھاشا ڈیم اور کالا باغ ڈیم 50 سال پرانے پروجیکٹس ہیں. یہ کسی نے کوئی کل زمین نہیں خریدی یا کسی نے کوئی پروجیکٹ پرسوں شروع نہیں کیا. تو برائے مہربانی ان چیزوں پہ غور کریں. اور یہ جو دشمن ہیں ہمارے ان کو ہر پلیٹ فارم پہ اسپیشلی انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ ہم اپنے ملکوں کے چھوٹے چھوٹے سفیر بن کے ان کو شکست دے سکتے ہیں، کیونکہ ان کے گروپ بہت فعال ہیں یہاں پہ اور ہمارا دشمن ان کو پوری طرح سے امداد فراہم کر رہا ہے. وہ چاہے میڈیا کے تھرو ہو، چاہے ان کے ایسوسیشن کے تھرو ہو، ان کو فنڈنگ ملتی ہے اور وہ دن رات بیٹھ کے پاکستان کی مخالفت کرتے ہیں. تو ہمیں ان چیزوں سے باخبر رہنا چاہیے. تھینک یو.